मुखद्दरात इस्लाम अगर हजरत सैयदा की बारगाह में शरफ याब हों, आप शरफ याब हो सकती हैं, आपका कुर्ब ज्यादा हो सकता है, आप अपनी जिंदगी में तहारत और पाकीज़गी को अपनाएं, आप बीबी के करीब हो सकती हैं। जब आप बीबी के करीब होंगी तो इस वजूद नूरानी से नामुमकिन को मुमकिन बना दिया जाएगा। बांझ मां बाप से औलाद पैदा होना नामुमकिन है, लेकिन जब नूर मरियम से तजल्ली ली जाती है, जब नूर मरियम से उम्मीद फूटती है और जब एक बाबसीरत नबी करीब होता है मरियम के, तो नामुमकिन मुमकिन हो जाता है। आज हम इस मुल्क व ममलिकत के अंदर मायूस तरीन तबकात में हम शुमार होते हैं, नाउमीद तरीन कौम में हम शुमार होते हैं, जिन्हें अपने मुस्तकबिल के बारे में उम्मीद नहीं, अपनी नस्लों के बारे में उम्मीद नहीं। मायूसियों ने हमारे ऊपर साया डाला हुआ है, जुल्मत यास और जुल्मत नाउमीदी में हम रह रहे हैं। हमारे इकदामात ऐसे हैं जो तारीकियों में उठाए जाते हैं, रोशनी से गोया मायूस हो चुके हैं, लेकिन अल्लाह ने मंबाए नूर आपको अता किया है और वो ये बीबी दो आलम है। इस बीबी दो आलम से आइमा अतहार फरमाते हैं कि हम लोगों के ऊपर हुज्जत हैं अल्लाह की तरफ से और फातिमा आइम्मा पर, मासूमीन पर हुज्जत हैं अल्लाह की तरफ से। वो राज इस बीबी दो आलम से पाया। करीब हो अगर, नजदीक हो अगर, इस बीबी के फैज से सारा जहान बहरामंद हो सकता है, लेकिन सबसे ज्यादा आज मिल्लत पाकिस्तान को जरूरत है। तमाम मिल्लत पाकिस्तान को, शिया हो या सुन्नी हो, उन सबको जरूरत है इस बीबी दो आलम के उसवा से। आज पलीद औरतों ने पाकिस्तान की तहजीब के ऊपर अपना साया डाला हुआ है। पलीद औरतें मीडिया के जरिए उसवा बन गई हैं, नमूना बन गई हैं, रोल मॉडल बन गई हैं, और हमारी पाकीज़ा घरानों की हर खातून को पलीद औरतों ने अपने किरदार से मुतासिर किया हुआ है। ये पलीद औरतें, खबीस औरतें, नापाक औरतें जो मीडिया की मदद से और मुख्तलिफ जरियों से मशहूर होकर और लोगों की रहनुमाई के लिए इनको मॉडल बनाकर पेश किया जाता है, ये पलीद औरतें हमारी नूरानी पाकीज़ा खवातीन को सिखाती हैं लिबास कैसा होना चाहिए। आया पलीद औरत बताए आज की खातून को लिबास कैसा पहनना चाहिए? आया ये पलीद औरतें बताएं कि खवातीन को कैसे जिंदगी बतानी चाहिए? आया ये पलीद औरतें इस काबिल हैं कि मोमिन औरतें दिन भर बैठकर इनको मॉडल सीखें और इनसे उसवा लें और इनसे इक्तबास जिंदगी का लेकर और अपनी जिंदगियां इस तरह से ताइन करें? ये जुल्मत ये खत्म होनी चाहिए। जब आपके पास ये पाकीज़ा हस्ती मौजूद है, जब आपके पास ये मंबा नूर मौजूद है, वो मंबा नूर का जिससे नबी नूर नूरानियत ले सकते हैं, हम आप क्यों नहीं ले सकते? अगर हम छोड़ें, खबीस निजाम से ताल्लुक तोड़ें, खबीस उसवों से ताल्लुक तोड़ें, खबीस नमूने तर्क करें, खबीस राहों से रुख मोड़ें और इजहार बेजारी करें और पाकीज़गी की तरफ आए, तहारत की तरफ आए, तो ये उसवा मुतहरा, ये तैयबा व ताहिरा, अल्लाह ने इसके लिए ये रोशनी का मनारा, ये रोशनी का आसमान और कहकशां खुदा ने बनाई है ताकि इसके नूर के साए में जिंदगी बसर करें। ये काम होना है, जरूर हो, वरना पाकिस्तान की नामुमकिनात में इजाफा होता जाएगा, मुमकिन भी नामुमकिन होता जा रहा है। इस वक्त हम मिल्लत जिन्होंने सियासत सीखी खबीस लोगों से, जिन्होंने ममलिकतदारी सीखी खबीस लोगों से, आज के मगरबी निजाम खबीस निजाम है, इस खबीस निजाम से सियासत ली, खबीस निजाम से ममलिकत का निजाम लिया, खबीस निजाम से तालीम का निजाम लिया। आपका तालीम का निजाम कहां से आया? किस मंबा ने बनाया? आया मरियम, हजरत मरियम की नूरानियत से किसी जकरिया ने बैठकर यह तालीम का निजाम बनाया है, या बरतानिया से और मगरबी ममालिक से यह तालीम का निजाम आपके मुल्क में ठोंसा गया है और आप अपने पाकीज़ा बच्चों को उसके हवाले कर रही हैं? जब निजाम तालीम खबीस है
اور ہم اپنی اولادوں کو اس خبیث نظام تعلیم کے سپرد کر رہے ہیں تو پھر ممکن بھی ناممکن ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے ناممکنات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, ہمارے ناممکنات کی فہرست میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. وہ کام جو مٹھی بھر لوگ قرآن کریم کے فرمان کے مطابق فئہ قلیلہ, ایک گروہ, ایک کم و چھوٹا گروہ جو کچھ کر سکتا ہے, پاکستان کے کروڑوں لوگ بیٹھ کر بھی اسے ناممکن سمجھ رہے ہیں, جبکہ قرآن فرماتا ہے یہ تو چھوٹے سے گروہ کا کام ہے. یہ چھوٹا گروہ بھی اگر اللہ پہ ایمان رکھتا ہو وہ یہ کام کر سکتا ہے, لیکن ہمیں ناممکن نظر آتا ہے. آپ توجہ فرمائیں, اس وقت پیروان امامت, منسوبین امامت, جو امامت کے مذہب کی طرف منسوب ہیں اور امامیہ کہلاتے ہیں, آج آپ امامت کا تذکرہ پاکستان میں چھیڑیں, ولایت کا تذکرہ پاکستان میں چھیڑیں, سب سے پہلے مایوسی کے جواب کہاں سے آپ کو ملے گا؟ سب سے زیادہ مایوسی کا جواب کہاں سے ملے گا؟ انہی لوگوں کی زبان سے ملے گا جو عمر بھر امامت کا ذکر کرتے آ رہے ہیں. یہی مایوس ہے نظام امامت سے, یہی نا امید ہے نظام امامت سے, اس لیے کہ ممکن بھی ناممکن بنتا جا رہا ہے. اور ناممکن ممکن بن سکتا ہے اگر ہم اللہ کے مقرر کیے ہوئے اسووں سے تمسک کریں, جن میں یہ بی بی دو عالم سب سے بڑا ذریعہ ہے. میں عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت. کل پرسوں مجھے کسی نے واٹس ایپ پہ بھیجا کہ کچھ عورتوں نے جلوس نکالا کہ ہم جیسے چاہیں زندگی گزاریں. کیسے گزاریں آپ؟ انہوں نے کہا انہوں نے لکھا ہے کہ میرا جسم میری مرضی, کہ جو مرضی کروں. بھئی یہ آپ کا نہیں ہے, یہ آپ کا نہیں ہے. یہ میرا جسم میرا نہیں ہے, میری آنکھیں میری نہیں ہے, میری زبان میری نہیں ہے. اگر تو یہ میری ہے تو میں اپنی مرضی کر سکتا ہوں, جب میرا ہے تو مرضی کیسے کروں؟ تو کوئی چیز بھی میری نہیں ہے. ہر چیز کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ. ہر چیز اللہ کی ہے. میری آنکھیں اگر اللہ نہ چاہے کہ یہ آنکھیں دیکھنے تو دیکھ سکتی ہے, جس کی اللہ آنکھیں واپس لے لے. اللہ قرآن میں کہتے ہیں الم نجعل لہ عینین, ہم نے تمہیں آنکھیں عطا فرمائی. وشفتین, ہم نے تمہیں یہ خوبصورت ہونٹ عطا فرمائے. یہ تمہارے نہیں ہے, یہ آنکھیں تمہاری نہیں ہے, یہ جسم یہ دل دماغ تمہارا نہیں ہے, یہ اللہ کا ہے. جب یہ اللہ کا ہے تو اس کو کس کی مرضی سے استعمال کرنا چاہیے میرے بھائی اور میری بہن؟ خدا کے لیے عقل کریں, کچھ ہم عقل کریں کہ مجھے کس نے پیدا کیا ہے, کیوں پیدا کیا ہے, مجھے یہاں کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے, کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا, کس وقت میں مجھے کیا کرنا ہے, یہ سب سیکھ کے کرنا تھا. اپنی مرضی سے نہیں کرنا تھا یہاں کچھ بھی, کیونکہ دیکھو میں اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہوا ہوں, میں خود بخود نہیں آیا یہاں, مجھے کسی نے بھیجا ہے یہاں. میرا یہاں آنے میں کوئی کنٹریبیوشن نہیں. یہ بات اگر اسی بات پہ غور کر لینا تو اگلی ساری بات سمجھ آ جائے گی کہ مجھے کس نے بھیجا یہاں. کیا میں نے اللہ کو درخواست دی تھی کہ مجھے دنیا میں بھیجا جائے, یعنی میں دنیا میں جانا چاہتا ہوں مجھے بھیج دیں؟ مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں. میری تو آنکھ کھلی, جب میری آنکھ کھلی تو مجھے پتہ چلا میں دنیا میں آ گیا ہوں. اب بتاؤ میرا کیا کنٹریبیوشن ہے؟ مجھے کیسا بننا تھا؟ مجھے مرد بننا تھا, مجھے عورت بننا تھا, مجھے خوبصورت بننا تھا, مجھے عام انسان بننا تھا, مجھے صدر بننا تھا, مجھے وزیر اعظم بننا تھا, مجھے ملازم بننا تھا. کسی نے پوچھا یہ بات؟ کیا کنٹریبیوشن ہے ہمارا بتاؤ؟ ہم تو بے بس ہیں ہر حال میں میرے دوست.